सामी प्रोग्राम राब्ता में मैं हूँ आपके साथ सिद्रा जाफरी। प्रोग्राम प्रोड्यूसर हैं इस्याम बीबी बलोच। आपका और हमारा साथ रहेगा 10 बजे से लेकर 11 बजे तक। आप भी हमें कॉल कर सकते हैं, अपनी राय से हमें आगाह कर सकते हैं, अपने पैगामात हम तक पहुंचा सकते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं 02199232096 पर। सभी जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने इस प्रोग्राम राब्ता में मुख्तलिफ सोशल इश्यूज़ पर बात करते हैं। ना सिर्फ उन इश्यूज़ पर बात करते हैं बल्कि उनके हल तलाश करने की भी कोशिश करते हैं। मुख्तलिफ माहिरीन को अपने प्रोग्राम में हम बुलाते हैं। आज भी हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं, मैं समझती हूँ कि बहुत अहम मौजू है और इस पर बहुत कम बात की जाती है, लेकिन इस पर बात करना बहुत ज़रूरी है। जी सामईन, आज हम बात करेंगे इमिग्रेशन के हवाले से जितने भी मसाइल हैं हमारे स्टूडेंट्स को या जो लोग इमिग्रेशन करना चाहते हैं उनको जिस तरह के मसाइल दरपेश रहते हैं, उनका हल क्या है, क्या जो है इसका लीगल प्रोसेस क्या है, किस तरह से उस प्रोसीजर्स के ऊपर अमल किया जा सकता है, या जहाँ जहाँ हमें मुश्किल दरपेश होती है उसको हल किस तरह से किया जा सकता है, ये आज हमारा ज़रिए बहस मौजू रहेगा। तारुफ करवाती चलूँ आपको, हमारे साथ स्टूडियो में हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं मराज अहमद साहब, जो कि ISAS के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, कंसल्टेंट हैं और करियर काउंसलर भी हैं, सीनियर इमिग्रेशन एडवाइज़र भी हम इसे कह सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम मराज साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए, आपकी कीमती वक्त से वक्त निकाला आपने। मराज साहब, सबसे पहले तो हम बात करेंगे इमिग्रेशन के हवाले से। बड़ा ये हमारे जो है ना सुनने में, हमारे सराउंडिंग में ये वर्ड हमें बड़ा सुनने को आता है। छोटे से लेकर जब हम बड़े हो जाते हैं, इमिग्रेशन का प्रोसेस हम तालीम हासिल करने के लिए जाना चाहें बाहर, या हम बाहर सेटल होने का प्लान बना रहे हैं, तो ये चीज़ हमारे हक़ में बेहतर है। देखिए बिल्कुल इसको अगर थोड़ा सा सिस्टमेटिक लेके चला जाए तो फिर और ऑब्जेक्टिव बड़ा क्लियर होना चाहिए इस हवाले से कि हम ये देखें कि इसके ज़रिए से अगर जो हमें हमारे मुस्तकबिल के जो भी ऑब्जेक्टिव हैं वो अगर अचीव हो रहे हैं, फॉर एग्जांपल हमारा ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कि हमने अपनी तालीम को बढ़ाना है, हमने एजुकेशन हासिल करनी है। एजुकेशन हासिल करने के बाद अब आज के दौर में सिटीजनशिप भी एक ऐसा जो आप ये कह सकते हैं कि आपकी जो प्रोफाइल है, आपका जो सीवी है, उस सीवी में ये भी बड़ा एक इम्पॉर्टेंट अब एस्पेक्ट हो गया कि क्या आपके पास किसी और सेकंड कंट्री की सिटीजनशिप मौजूद है। तो इसको अगर सामने रखा जाए तो यस, लोगों को जाना चाहिए, लोग जाएँ, जाके इन अपॉर्चुनिटीज़ को एक्सप्लोर करें। और ये कंट्रीज़ खुद भी इस हवाले से बहुत ज़्यादा इस चीज़ के में वो हैं कि ये दुनिया भर के मुख्तलिफ़ ममालिक से लोगों को लेते हैं, लेके और इन स्किल्स को लेके एक ऐसी इकॉनमी उन्होंने अपने यहाँ बना दी है कि जिस इकॉनमी में मुख्तलिफ़ ममालिक के लोग आके अपनी अपनी सलाहियतों को लगाते हैं, जिससे उनकी कंट्री को भी फ़ायदा पहुँचता है और जिन कंट्रीज़ से लोग आते हैं उन कंट्रीज़ को भी इससे फ़ायदा पहुँचता है। ठीक है, तो फ़ायदे की बात है तो डेफिनेटली इमिग्रेशन जो है इसमें करनी चाहिए। लेकिन अगर मराज साहब हम बात करते हैं कि हम सिर्फ स्टूडेंट के ऊपर आ जाते हैं पहले कि स्टूडेंट्स जो हैं बाहर प्रेफर करते हैं कि स्टडीज़ हम बाहर जाके करें, क्यों ऐसा करने पर वो मजबूर हो जाते हैं? कहाँ लैकनेस है अगर हम अपने मुल्क की बात करते हैं, कमी कहाँ पर पाई जाती है कि हम ज़्यादा प्रेफरेंस इस चीज़ को देते हैं? क्योंकि बाकी हमारा सोसाइटी का एक माइंड सेट है, अपनी बात करूँ, आपकी बात करूँ, या हमारे इर्द गिर्द जितने भी लोग मौजूद हैं उनकी सोच है, इस चीज़ को अच्छा समझा जाता है कि हम बाहर जाकर स्टडीज़ कंप्लीट करें, ना कि अपने मुल्क के अंदर स्टडीज़ को कंप्लीट करें। जी बिल्कुल, आप सही कह रही हैं कि ये था ये मैं ये तो नहीं कहूँगा कि अब भी ये वाला माइंडसेट मौजूद है। असल में रहा ये है, सिलसिला ये रहा है कि पाकिस्तान का जो एक बड़ा मसला जो हम फेस कर रहे हैं वो है हमारे फाइनेंशियल रिसोर्सेज की थोड़ी सी कमी। तो हमारे यहाँ एक बड़ी तादाद के अंदर स्टूडेंट इस वक्त जा रहा है पाकिस्तान से, वो तो इसी उसके अंदर जाता है कि वहाँ पे जो उसको अपॉर्चुनिटी मिल रही होती है वो पढ़ाई के साथ साथ वो अपने कुछ फाइनेंशियल जो इश्यूज़ हैं उसको भी हैंडल करने में कामयाब हो जाता है, उसको फ़ायदा पहुँचता है, उसकी फैमिली को फ़ायदा पहुँचता है। उसके लिए ये मुमकिन होता है कि वो अपनी तालीम को जारी रख सकता है अपने आप अखराजात को बर्दाश्त करके। वहीं से वो मेहनत करके अपने अखराजात बर्दाश्त करता है, तालीम के अखराजात भी बर्दाश्त करता है और कुछ वो सेविंग करने में भी कामयाब हो जाता है। और दूसरी एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि इन कंट्रीज़ में जाने के बाद जो उसको वहाँ का जो तजुर्बा होता है, वहाँ पे एक इंटरनेशनल एनवायरनमेंट में रहने का तजुर्बा, एक ऐसी ज़बान को सीखने का तजुर्बा जो कि पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त डोमिनेट कर रही है। तो ये चंद चीज़ें ऐसी हैं, ऐसे फ़ायदे की चीज़ें हैं कि जिसकी वजह से एक पाकिस्तान का तालिब इल्म ये सोचता है कि अगर मुझे ये तमाम की तमाम चीज़ें इस एफ़र्ट को करके हासिल हो रही हैं
تو بجائے اس کے کہ میں اپنے وقت کو پاکستان میں لگاؤں، میں کیوں نہیں اپنے وقت کو، اپنی توانائیوں کو اور اپنے وسائل کو ایسی کسی کنٹری کے اوپر لگاؤں کہ جہاں سے مجھے یہ سب کی سب چیزیں حاصل ہو جائیں ایک خاص وقت کے بعد۔ ٹھیک ہے، اچھا مناسب صاحب، اگر ہم بات کرتے ہیں امیگریشنس کی، کیونکہ نالج ہے ان لوگوں کو، صرف نالج ہے جو باہر جانے کا پلان کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں باہر جانا چاہیے، اور ان کے پاس بھی انف نالج نہیں ہوتی امیگریشن کے حوالے سے کہ کیا پروسیس ہے، ہمیں کن کن اسٹیپس پہ چلنا چاہیے تو ہم جو ہے اپنے ٹارگیٹ کو اچیو کر سکتے ہیں یا ہمارے لیے بہتر ہو سکتا ہے امیگریشن کا پروسیس۔ تو سب سے پہلے تو جاننا یہ ضروری ہے کہ امیگریشن کی جب ہم بات کرتے ہیں تو کس کس ٹائپس کی امیگریشن جو ہے ایگزسٹ کرتی ہے۔ جی دیکھیں، امیگریشن کی جب ہم بات کرتے ہیں تو امیگریشن سے یہاں پہ مراد یہ ہوتی ہے کہ دو طرح کی امیگریشن ہوتی ہے، اگر ہم اس کو ایک بڑے اس کے اندر لیتے ہیں، کینوس کے اوپر رکھ کے دیتے ہیں۔ ایک تو ٹیمپریری امیگریشن ہوتی ہے۔ ٹیمپریری امیگریشن کے اندر ہوتا ہے یہ جس کو ہم عارضی امیگریشن کہتے ہیں۔ اس کے اندر ہوتا یہ ہے کہ لوگ جاتے ہیں، جس میں جو طلبہ ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، اسٹوڈنٹ بھی ٹیمپریری امیگریشن میں آتا ہے کہ کوئی بھی کسی بھی ملک میں آپ جاتے ہیں صرف تعلیم حاصل کرنے کے لیے، تو آپ کا جو مقصد ہوتا ہے، اصل مقصد جو ہوتا ہے وہ تعلیم کا حاصل کرنا اور تعلیم حاصل کر کے واپس آ جانا، یہ اصل مقصد ہوتا ہے۔ دوسری امیگریشن ہوتی ہے پرماننٹ مائگریشن۔ جو پرماننٹ جو مستقل مائگریشن ہے، یہ وہ ہوتی ہے کہ جس کے اندر آپ یہ سوچتے ہیں کہ اب میں نے جا کے وہاں پہ سیٹل ہونا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ ہو یا وزٹر ویزا ہو جو کہ ٹیمپریری کے اندر آتا ہے، یا فیملی وزٹ ہو، یہ سارے کے سارے ٹیمپریری کے اندر آتے ہیں، یا مستقل ہو، مستقل کے اندر پھر اسکلڈ امیگریشن آ جاتی ہے، بزنس امیگریشن آ جاتی ہے، اس کے اندر فیملی امیگریشن آ جاتی ہے، یہ سارے کے سارے اس کے اندر آ جاتے ہیں۔ اب ہوتا کیا ہے کہ یہاں سے جو لوگ جا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے ذہنوں میں جو ان کے آبجیکٹیوز ہوتے ہیں، ٹارگیٹ ہوتے ہیں، وہ یہی ہوتے ہیں کہ وہ وہاں پر جائیں گے، وہاں پر جا کے تعلیم حاصل کریں گے، تعلیم حاصل کرنے کے بعد وہاں کی جو پالیسیز ہیں، ان پالیسیز کے اندر رہتے ہوئے وہ یہ کوشش کریں گے کہ اگر ان کو ان ممالک میں مستقل امیگریشن کا موقع ملے تو وہ مستقل وہاں پہ سکونت اختیار کر لیں، تو اس کی وہ کوشش کرتے ہیں۔ تو ہوتا کیا ہے کہ ٹیمپریری امیگریشن لیڈ کرتی ہے پرماننٹ امیگریشن کو، کہ اسٹوڈنٹ ویزے کے اوپر آپ جاتے ہیں، اسٹوڈنٹ ویزے کے اوپر جا کے تعلیم مکمل کرنے کے بعد اگر وہاں پہ آپ کو جاب آفر ہو جاتی ہے یا آپ ان کی پوائنٹس کی ریکوائرمنٹ کو میٹ کرتے ہیں، تو پھر ایسی صورت کے اندر آپ وہاں پہ مستقل طور پہ وہاں کے مائگرنٹ ہو جاتے ہیں، سیٹل ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، اچھا اگر وراثت ہم بات کرتے ہیں، وہ کون سے ممالک ہیں جہاں زیادہ لوگ پریفر کرتے ہیں، ترجیح دیتے ہیں جانے کے لیے، اور چاہے وہ تعلیم کے لیے ہو، کچھ لوگ وہاں پہ مستقل طور پر جو ہے وہ سیٹل ہونا چاہتے ہیں، تو کون کون سے ممالک جو ہیں وہ پریفرنس پر آتے ہیں؟ کیونکہ ڈیفینیٹلی آپ ایک ایڈوائزر بھی ہیں، سینئر امیگریشن ایڈوائزر ہیں اور کریئر کاؤنسلر بھی ہیں، تو آپ کیا سجیسٹ کریں گے؟ دیکھیے، زیادہ تر تو پاکستان میں جو ٹرینڈ ہے، جو اب تک جو ٹرینڈ چلتا چلا آ رہا ہے، وہ تو یہی ہے کہ انگلش اسپیکنگ جو کنٹریز ہیں وہ اس وقت سب سے زیادہ پاپولر ہیں۔ جو لوگ جو جانا چاہتے ہیں وہ انگلش اسپیکنگ کنٹریز کو پہلی ترجیح دیتے ہیں اپنی، کہ کسی طرح سے کسی ایسی کنٹری میں ہو جائے۔ لیکن کیونکہ آپ کے ہاں جس طریقے سے دنیا بھر کے اندر ممالک کے مختلف آپ کیٹیگریز بناتے ہیں، ویسے ہی جو لوگ یہاں سے باہر جا رہے ہوتے ہیں ان کی بھی کیٹیگریز ہوتی ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ انگلش اسپیکنگ کنٹریز کی امیگریشن پالیسی کو میٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ ان کنٹریز کے اندر چلے جاتے ہیں۔ جو لوگ نہیں میٹ کرتے وہ اس سے نیچے کی جو کنٹریز ہوتی ہیں، جو کہ آپ کہہ سکتے ہیں اسکینڈینیوین کنٹریز ہیں، جو یورپ کے اندر وہ تمام ممالک ہیں، جس میں سویڈن آ جاتا ہے، ناروے آ جاتا ہے، اس طرف بھی لوگ جاتے ہیں، جرمنی کی طرف بھی لوگ جاتے ہیں۔ تو لیکن زیادہ جو ہمارے ملک کے اندر ٹرینڈ ہے وہ 5 جو انگریزی بولنے والے ممالک ہیں، جس میں کینیڈا سب سے جو امیگریشن جو سب سے زیادہ بڑی امیگریشن آفر کرتا ہے، جس میں سالانہ کے حساب سے 2 سے 3 لاکھ لوگ جو ہے نا سالانہ وہاں پہ مائگریشن لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ آسٹریلیا کو آپ دیکھ لیجیے، پاکستان سے آسٹریلیا بہت سے لوگ جاتے ہیں، پاکستان سے لوگ یو کے بہت بڑی تعداد میں لوگ جاتے رہے ہیں، آج کل کم ہو گیا ہے، یو ایس اے ہے، اور اب ان دنوں میں نیوزی لینڈ بھی اس صف کے اندر آ کے کھڑا ہو گیا کہ نیوزی لینڈ بھی اب اس طرح کی اپنی امیگریشن آفر کر رہا ہے۔ تو یہ 5 ممالک جو ہیں یہ تو ٹاپ لسٹ کے اوپر ہیں، پاکستان میں سب سے زیادہ پاپولر ہے۔ ٹھیک ہے سامعین، یہاں پر ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے، لیکن لیں گے یہاں پر ہم ایک مختصر سا بریک سے جب واپس آئیں گے تو مزید گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے ہمارے ساتھ۔ تھوڑا سا آپ سانس لے لیں کیونکہ پردے میں جانے